अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ मेरे सभी सुनने वाले खैर खैरियत से होंगे और जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए नाना जी की एक और बहुत ही ज़्यादा ड्रावनी कहानी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगी। सिलसिला शुरू करते हैं नाना जी की खौफनाक कहानियों का। आज मेरे चैनल नाना जी की कहानियों में मेरे एक लिसनर जिनका नाम फारूक है, वो भी अपने नाना जी की ही कहानी शेयर करना चाहते हैं। फारूक कहते हैं, आज आपके साथ अपने नाना जी की ऐसी कहानी शेयर करूंगा जिसको सुनकर आप सब लोग डरेंगे भी और हैरान भी होंगे। मेरे नाना जी जो कि एक बहुत पुराने हकीम भी थे, अपनी जवानी से ही लेकर बुढ़ापे तक उन्होंने हिकमत की। दूर दूर से लोग मेरे नाना जी के पास अपने इलाज के लिए आया करते थे। मेरे नाना जी जो है वो कोट सलमान के एक गांव में रहते थे। नाना जी एक पुराने हकीम होने के नाम से बहुत मशहूर थे और उनको सब नाना जी हकीम ही कहते थे। हम लोग भी उनको नाना जी हकीम ही बुलाया करते थे, मानो जैसे ये उनका एक नाम सा बन गया था। नाना जी ने अपनी सारी जिंदगी हिकमत में गुजार दी। वो जड़ी बूटियों से इलाज करते थे, दवाइयाँ बनाते थे और उन जड़ी बूटियों की खोज के लिए, उनको लाने ले जाने के लिए उनको जंगलों में भी जाना पड़ता था। तो फिर वो ऐसे ऐसे पुराने जंगलों में भी जाया करते थे जहां से उनको हर किस्म की जड़ी बूटी भी मिल जाती थी। नाना जी के पास पुरानी हिकमत के नुस्खों की किताबें भी थीं, जिनमें से वो ऐसी ऐसी दवाइयाँ बनाते थे जिनसे लोगों का इलाज होता था और लोग बहुत दूर से उनके पास आया करते थे। ये कहानी तब की है जब मेरे नाना जी जो थे वो बुजुर्ग हो गए। अभी भी उन्होंने अपनी हिकमत नहीं छोड़ी थी। अब तो उनकी हिकमत के साथ साथ उनका तजर्बा इतना ज्यादा हो चुका था कि वो मरीज को आता देखकर भी पहचान लेते थे कि इसको बीमारी क्या है। उसकी चाल ढाल, उसके रंग रूप से उनको पता चल जाता था कि इसके वजूद में कौन सी बीमारी है और इसका इलाज कैसे मुमकिन है। बुढ़ापे की उम्र में भी नाना जी को अक्सर जंगल में जाना पड़ता था, कुछ ऐसी जड़ी बूटियां लेने जिनकी पहचान सिर्फ वही कर सकते थे, क्योंकि वो बहु उन्हीं जड़ी बूटियों जैसी कुछ ऐसी जड़ी बूटियां भी होती थी जो जहरीली होती थी। तो इसलिए ये काम नाना जी खुद ही किया करते थे। नाना जी ऐसे ही एक जंगल में गए, वहां से उन्होंने कुछ दवाइयां बनाई। उसके बाद अब वो बुजुर्ग हो गए थे और थक जाया करते थे, इसलिए महीने में एक आध बार ही सिर्फ जंगल की तरफ जाते थे। अब दूसरे गांवों या दूसरे इलाकों या दूसरे शहरों के जंगलों में नहीं जाया करते थे। कोशिश करते थे कि अपने ही गांव के पास जो जंगल है, जहां पर जड़ी बूटियां हैं, वहीं से वो जाकर चीजें ले आया करें। इसी तरह से एक तूफानी रात थी, बहुत तेज बारिश हो रही थी। गांव के सभी लोग अपने घरों में छुपे बैठे थे, यहाँ तक कि जानवर भी दरख्तों में और ऐसी जगहों पर छुप कर बैठे थे जहां से बारिश की उन तेज बरसती बूंदों से बच सके। रात के 10 बजे के करीब नाना जी की हवेली पर दस्तक हुई। कोई जोर जोर से दरवाजा खटखटा रहा था। सब जानते थे कि अगर कोई बीमार हो, कोई मरीज हो, तो वो ना बारिश देखता है, ना आंधी, ना तूफान। अपनी जान बचाने के लिए वो डॉक्टर या हकीम का रुख तब भी कर ही लेता है। शायद कोई मुसीबत का मारा था। मेरे मामू ने पूछा कि कौन है इतनी बारिश में बाहर। अक्सर लोग बारिश में गिर जाते थे तो नाना जी के पास आया करते थे दवाई लेने के लिए। तो जैसे ही मामू ने 2-4 बार पूछा, कोई जवाब नहीं आया। मामू ने छतरी ली और बाहर निकले तो क्या देखते हैं कि सामने एक तांगा खड़ा था, लेकिन तांगा बड़ा अजीब था, जिसके चारों तरफ पर्दा लगा हुआ था, जिस तरह से पुराने जमाने की बगिये होती थीं, लेकिन ये एक तांगा ही था। उसके ऊपर कुछ लोग बैठे थे और एक शख्स के कराहने की आवाजें भी सुनाई दे रही थीं। शायद कोई बहुत तकलीफ में मुब्तला था। उन लोगों का ये कहना था, परदेसी हैं, बहुत दूर से आए हैं और हम आपके नाना जी से इलाज करवाना चाहते हैं। मामू ने कहा कि बहुत गहरी रात और इतनी तेज बारिश, शायद मेरे वाले साहब तो सो गए होंगे, आप लोग रात गुजार लें, सुबह वो इलाज कर देंगे। तो उनका ये कहना था कि नहीं, हमारा जो बेटा है बहुत सख्त बीमार है, हमारा मरीज
زیادہ تکلیف برداشت نہیں کر پا رہا، برائے مہربانی ان کو جگا دیجیے، آپ جا کر دیکھیں وہ جاگ رہے ہوں گے۔ ماموں کہتے ہیں ان کا یہ کہنا بہت ہی زیادہ پرسرار تھا، آپ جا کر دیکھیں وہ جاگ رہے ہوں گے۔ ماموں نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے۔ ماموں فوراً سے اندر گئے تو جیسے ہی اندر داخل ہوئے، نانا جی کے کمرے کی طرف گئے تو نانا جی نے کہا کہ آ جاؤ اندر، باہر کون ہے؟ تو ماموں کہتے آپ ابھی تک جاگ رہے ہیں، آپ تو 9 بجے تک سو جاتے ہیں۔ تو نانا جی نے کہا کہ نہیں، مجھے پتا تھا کچھ مریض آئیں گے۔ یہ دونوں باتیں ماموں کو بہت زیادہ عجیب لگیں۔ ان کو پہلے سے پتا تھا کہ مریض آئیں گے اور ان کو پتا تھا کہ وہ جاگ رہے ہیں۔ خیر، ماموں نے بیٹھک کا دروازہ کھولا تو ان لوگوں نے کہا کہ آپ دروازہ کھول کر چلے جائیں، ہم اپنا مریض اٹھا کر لے آئیں گے۔ ماموں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ گاؤں کا ایک سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا تھا کہ جب بھی وہاں پر بارش ہوتی تھی تو لائٹ چلی جایا کرتی تھی۔ ویسے بھی وہ گاؤں اتنے قدیم اور پرانے تھے کہ بارش نہ ہونے کے دنوں میں بھی وہاں پر اکثر لائٹ بند ہی رہتی تھی، یا کبھی ہوتی بھی تھی تو بالکل ڈم۔ لیکن آج تو پوری طرح سے لائٹ بند تھی۔ لالٹین کی روشنی میں ہی ماموں نے ان لوگوں کو بیٹھک میں آنے کا کہا۔ وہ لوگ اپنے مریض کو اٹھا کر بیٹھک میں لے آئے۔ ماموں کہتے ہیں بڑی حیرانگی کی بات ہے، ابھی میں نے بیٹھک کا دروازہ آ کر کھولا ہی تھا اور وہ دروازے کے باہر کھڑے گئے اور کہہ رہے تھے برائے کرم اپنے والد صاحب کو بلا دیں، ہمیں دیر ہو رہی ہے۔ جلدی سے ماموں اندر گئے تو نانا جی آگے سے آ رہے تھے۔ نانا جی نے ماموں کو کہا کہ تم اندر نہیں آؤ گے، باہر ہی رہنا، کچھ بھی ہو جائے جب تک میں نہ بلاؤں اندر مت آنا۔ جبکہ کبھی کبھار نانا جی کے ساتھ ماموں بھی تھوڑی بہت مدد کر دیا کرتے تھے جب کوئی ایسا مریض ہوتا تھا جو زخمی حالت میں ہوتا تھا۔ تو نانا جی جیسے اب بزرگ ہو گئے تھے تو نانا جی اپنی مدد کے لیے ماموں کو بلا لیا کرتے تھے، لیکن آج نانا جی نے سختی سے منع کر دیا کہ اندر مت آنا، چلے جاؤ۔ ماموں چپ چاپ چلے گئے، لالٹین وہاں پر رکھ کر۔ نانا جی اندر داخل ہوئے، ان لوگوں نے نانا جی کو سلام کیا اور نانا جی نے ان کے سلام کا جواب دے دیا۔ اس لڑکے کی ٹانگ پر بہت گہری چوٹ تھی، اس لڑکے کی ٹانگ پوری طرح سے ہڈی ٹوٹ کر باہر آ چکی تھی اور وہ درد میں چلا رہا تھا۔ نانا جی نے کہا کہ ابھی ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ لوگ بالکل چپ کر کے کھڑے ہو گئے۔ نانا جی نے اس لڑکے کی مرہم پٹی کی، ہڈی اندر کر کے اس کے اوپر ایک لکڑی رکھ کے نانا جی نے اس کو پٹی باندھ دی، لیکن اس سے پہلے اس کی ٹانگ کے بال کاٹے گئے۔ جیسے نانا جی نے پٹی باندھی اس لڑکے کو کچھ آرام محسوس ہوا۔ نانا جی نے نہ تو ان کے چہرے دیکھے اور نہ ہی انہوں نے اپنے چہرے نانا جی کو دکھائے۔ تقریباً یہ پورا کام آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ چلتا رہا۔ اس کے بعد نانا جی نے اس کو درد سے کچھ دوائیں بھی دی، درد سے بچنے کے لیے کہ اس کی درد میں کمی آئے گی۔ اس کے بعد وہ لوگ نانا جی کو کچھ پیسے دے کر وہاں سے اجازت لے کر چلے گئے۔ نانا جی ان کا علاج کر کے چپ چاپ آ کر اپنے کمرے میں لیٹ گئے۔ نانا جی نے آ کر سب کو کہا کہ صبح بیٹھک میں کوئی بھی نہیں جائے گا، سب سے پہلے میں خود بیٹھک میں جاؤں گا، میرے سے پہلے بیٹھک کو کوئی بھی نہ کھولے۔ نانا جی جا کے سو گئے۔ صبح جب نانا جی جاگے تو ان کو بہت سخت بخار تھا، پھر بھی انہوں نے ہمت کی، اٹھے، بیٹھک میں گئے تو ماموں ان کے پیچھے چلے گئے۔ ماموں نے جو منظر وہاں پر دیکھا ماموں ڈر گئے۔ ماموں کہتے ہیں کہ وہاں پر اس حد تک بال کٹے ہوئے پڑے تھے، اتنے بال تھے جس طرح سے کسی جانور کے جسم کے بال ہوتے ہیں، اور وہاں پر خون کا ایک قطرہ بھی نہیں تھا، اور ایک سائیڈ پر مٹھائی کے ٹوکرے رکھے ہوئے تھے۔ نانا جی نے جیسے پلٹ کر دیکھا ماموں پیچھے ہٹ گئے۔ نانا جی نے کہا کہ تم باز نہیں آؤ گے، پیچھے ہٹ جاؤ، ابھی اندر مت آنا جب تک میں اس جگہ کو پوری طرح سے صاف نہ کر دوں۔ نانا جی نے وہ سارے بال اٹھائے، ایک شاپر میں ڈالے، اس کے بعد وہاں پر خود جھاڑو لگایا، اس جگہ کی صفائی کی کہ وہاں پر کوئی ایک بال نہ رہ جائے، اور ماموں سے کہا کہ اب اندر آ جاؤ اور یہ مٹھائی کے ٹوکرے اٹھا کر لے جاؤ۔ ماموں نے کہا کہ یہ لوگ علاج کروانے آئے تھے، پھر اتنی مٹھائی کے ٹوکرے کیوں؟ نانا جی کو بخار تھا۔ ماموں نے سہارا دے کر نانا جی کو بستر پر لٹایا اور نانا جی کو کہا کہ کوئی دوائی وغیرہ لے لیں، آپ تو خود حکیم ہیں۔ نانا جی نے کہا کہ نہیں، یہ دوائی والا بخار نہیں ہے، شام کو جانا اور جا کر مولوی صاحب کو لے کر آنا۔ ہمارے اس وقت کے گاؤں میں ایک مولوی صاحب تھے جو ایک بزرگ بھی تھے، اور ان کا
बाकायदा एक आस्ताना भी था बड़े बरगद के पेड़ के पास। तो मामू थोड़े से घबरा गए क्योंकि उनके पास ज्यादातर वो लोग जाते थे जिन पर जिन्नात का असर हो जाता था। मामू ने कहा कि अब्बू मुझे सही से बताएं क्या बात है, आपकी तबीयत एकदम इतनी खराब क्यों हुई है और ये मिठाई कैसी थी, और वहां पर इतने ज्यादा बाल जैसे किसी जानवर के बाल थे, वो सब क्या था। नाना अबू ने कहा कि अभी मैं कुछ भी नहीं बताऊंगा, अभी चुप कर जाओ और जाकर पता करो, शाम मगरिब से पहले पहले तुमने मौलवी साहब को लेकर आना है। मामू ने कहा कि ठीक है। दिन भर नाना जी ने थोड़ा सा बस खाना खाया, दवाई लेकर लेटे रहे, ज्यादा बात भी नहीं की किसी से। मगरिब की अजान से पहले मौलवी साहब आ गए, नाना जी के कमरे में थे। नाना जी ने मामू को बाहर भेज दिया और मौलवी साहब को बताया कि रात मेरे पास जिन्नात आए थे इलाज के लिए, तो उनका इलाज मैंने किया है। और जैसे जिन्नात और इंसान एक दूसरे के जब करीब जाए तो इंसानों को अक्सर बुखार हो जाता है। मुझे खौफ से तो बुखार नहीं हुआ, उनके इलाज से ज़रूर बुखार हुआ है, तो आप ज़रा मुझे दम वगैरह करें। जब उन्होंने दम किया तो मौलवी साहब ने कहा कि बिल्कुल मुसलमान जिन्नात थे। और आपको कैसे पता चला कि वो जिन्नात थे? तो नाना जी बताते हैं कि आज से चंद रोज़ पहले मैं जंगल में गया था जड़ी बूटियाँ लेने। तो जैसे ही मैं वहाँ से जड़ी बूटियाँ लेके निकलने लगा तो मैंने एक बुजुर्ग को देखा। वो बुजुर्ग जो थे उन्होंने सफ़ेद लिबास पहना हुआ था और काला कपड़ा सर पे रखा हुआ था। वो मेरे से नजरें नहीं मिला रहे थे। उन्होंने मुझे सलाम किया और कहा कि कुछ दिन के बाद आपके पास कोई इलाज के लिए आएगा, उसका इलाज कर दीजिएगा, आपको कोई नुकसान नहीं होगा, आपकी मेहरबानी होगी। हम जानते हैं कि आप हकीम हैं और अक्सर यहाँ पर आते हैं। नाना जी कहते पहले तो मैं समझ नहीं सका कि वो थे कौन। जैसे मैंने उनको कहा कि जी ठीक है मैं इलाज कर दूंगा, इससे पहले मैं उनसे कुछ पूछता वो गायब हो गए। नाना जी समझ गए कि वो जिन्नात थे। उसके बाद जब नाना जी वहां से जड़ी बूटियां लेकर आए थे तब भी उनकी कुछ तबीयत खराब थी, वो चुप चुप थे क्योंकि उनको इंतजार था उनके आने का, जिनके बारे में उन्होंने बता दिया था। मौलवी साहब ने कहा कि आपने बहुत अच्छा किया जो आपने इलाज कर दिया और कोई इनकार नहीं किया, क्योंकि बाज़ औक़ात ये जिन्नात जो होते हैं चाहे मुसलमान भी हों, अगर गुस्से में आ जाएं तो अपना आप जाहिर कर देते हैं, यानी कभी कभी डरा भी देते हैं और नुकसान भी पहुंचा देते हैं। नाना जी ने बताया कि वो एक नौजवान जिन था जिसका मैंने इलाज किया। उसकी टांग के ऊपर एक कुल्हाड़ी लगी थी, वो इंसानी रूप में एक जगह पर था और उसे पता नहीं चला, उसके ऊपर एक इंसान ने वार कर दिया। और अगर कोई जिन उसको ठीक करने की कोशिश करता या उसको छू लेता तो उसके खून से ही वो उस पर हावी हो जाता और शायद उसको मार देता। मौलवी साहब का ये भी बताना था कि जिन्नात खुद अगर खून अपने ही किसी साथी का खून देखें या उसको हाथ लगाकर इलाज करने की कोशिश करें तो वो खून उन पर हावी हो जाता है और फिर उसको ही खाने या मारने की कोशिश करते हैं। इसलिए ये आपके पास इलाज के लिए आए थे। वो उनके ही कबीले का सरदार था जिसको पता था कि उस लड़के के साथ ही होगा, क्योंकि अक्सर उसको मना करते थे कि तुम इंसानी रूप में उस जगह पर मत जाया करो, लेकिन वो बाज नहीं आता था। तो वहां पर जब उसकी इंसानी रूप में ही किसी के साथ तू तकरार हुई, इससे पहले वो गायब होता या रूप बदलता, उस इंसान ने उस पर वार कर दिया। और उसके बाद मौलवी साहब बताते हैं कि अक्सर ये मामलात हो जाते हैं इन जिन्नात के साथ। इनकी भी शादियाँ होती हैं, इनके भी हम इंसानों की तरह ही सारे मामलात होते हैं, जनाजे होते हैं, शादियाँ होती हैं, बच्चे तक होते हैं। लेकिन कुछ जिन्नात, मुसलमान जिन्नात बहुत नेक, इबादत गुजार और बहुत अच्छे होते हैं और हम इंसानों के साथ इंसानी रूप में ही पढ़ाइयाँ भी करते हैं, रहते भी हैं और हम कभी भी जान नहीं पाते। यहाँ तक कि मदरसों में भी वो इबादत हासिल करने के लिए आते हैं। और मौलवी साहब का ये कहना था कि जिस बरगद के पेड़ के नीचे मेरा आस्ताना है वहाँ पर अक्सर मेरे पास छोटे छोटे बच्चे आते हैं, कभी इशा के बाद तो कभी फजर से पहले जब मैं तहज्जुद के लिए जागता हूँ। मैं जानता हूँ वो इंसानी बच्चे नहीं होते, वो आकर अक्सर मेरे पास कुरान पाक पढ़कर चले जाते हैं। वो मुझे कुछ नहीं कहते, मैं उन्हें कुछ नहीं कहता, तो मेरा अक्सर उनसे सामना आमना होता रहता है। जब मौलवी साहब चले गए उसके बाद मौलवी साहब 3 दिन आए, नाना जी को दम किया, नाना जी ठीक हो गए। मामू बताते हैं वो मिठाई इतनी लजीज थी कि हमने कभी जिंदगी में इतनी मज़ेदार मिठाई नहीं खाई। हमने अपने आसपास के लोगों में भी बांटी, लेकिन किसी को ये नहीं बताया कि ये कहाँ से आई थी।
پھر نانا جی نے بتایا کہ اس رات جو میرے پاس علاج کروانے کے لیے آئے تھے وہ جنات تھے، وہ انسان نہیں تھے۔ تو وہ بات سننے کے بعد ہم لوگ بہت ڈر گئے۔ پھر اس کے بعد نانا جی جنگل میں بہت کم جاتے تھے، کیونکہ اکثر رات کو بیٹھک کے دروازے پر دستک ہوتی تھی۔ کچھ جنات ایسے بھی ہوتے ہیں جو تنگ کرنے لگ جاتے ہیں، جو شیاطین جنات ہوتے ہیں۔ جب ان کو پتہ چلتا ہے کہ اس جگہ کے اوپر کوئی نیک جنات بھی آئے تھے اور ان کا انسان سے آمنا سامنا بھی ہوا تھا، تو پھر نانا جی ہمیشہ منع کرتے تھے کہ رات کو، آدھی رات کو کوئی دستک ہو دروازے پر، بیٹھک کے دروازے پر ہو، گھر کے دروازے پر ہو، تو آپ لوگوں نے دروازہ نہیں کھولنا، کیونکہ یہ بات پہلے ہی مولوی صاحب بتا گئے تھے کہ شاید کچھ جنات آپ کو تنگ کرنے کی کوشش کریں، تو ڈرنے کی ضرورت نہیں، آپ لوگوں نے صرف اور صرف اس چیز کو اگنور کرنا ہے، وہ خود ہی ہٹ جائیں گے۔ تو یہ میرے نانا جی کی کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ میں آپ کے اس چینل کو، نانا جی کی کہانیوں والے چینل کو بہت پسند کرتا ہوں۔ میں جب بھی ان کی کہانیاں سنتا ہوں مجھے میرے نانا جی یاد آ جاتے ہیں۔ اب میرے نانا جی اس دنیا میں نہیں ہے، لیکن آپ کی کہانیاں سننے کے بعد ان کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، اسی لیے آج میں نے آپ سے اپنے نانا جی کی کہانی شیئر کی۔ بہت شکریہ فاروق آپ کا، یہ بات بالکل ٹھیک ہے۔ جیسے بہت سے لوگوں کی زندگیوں میں ایسے حادثات، ایسے معاملات، ایسے واقعات ہو جاتے ہیں جن میں جنات انسانوں کے اتنے پاس اور قریب آ جاتے ہیں کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ کوئی انسان ہے یا جن، کیونکہ کبھی کبھار یہ جنات جو ہیں اس طرح سے روپ دھار لیتے ہیں کہ وہ ان کو انسان پہچان لیتا ہے، اور کبھی کبھار یہ بالکل ہو بہو انسان ہی لگتے ہیں۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی ذوالفقار شیئر کر رہے ہیں۔ ذوالفقار کہتے ہیں کہ نانا جی بتاتے ہیں کہ ایک دفعہ شاہ صاحب کے پاس ایک گاؤں کا حلوائی آیا جس کی مٹھائی کی دکان تھی۔ وہ کہتا ہے کہ پہلے میری گاؤں کے اندر ایک بہت بڑی مٹھائی کی دکان تھی، مٹھائی بہت زیادہ چلتی تھی، میرا کاروبار بہت زیادہ بڑھ رہا تھا، تو میں نے ایک اور گاؤں میں بھی اپنی مٹھائی کی دکان شروع کر دی۔ وہاں پر اکثر میں خود بھی چلا جاتا تھا، نیا نیا کاروبار تھا۔ یہاں پر میں نے اپنے بیٹوں کو بٹھا دیا۔ وہاں کے ماحول کا مجھے اتنا خاص اندازہ نہیں تھا کہ وہاں کے لوگ کیسے ہیں، لیکن جو بھی مٹھائی لے کر جاتا تھا بڑا خوش ہوتا تھا۔ اس گاؤں میں پہلے سے بھی حلوائی تھے، تو انہوں نے مجھے آ کر کہا کہ اب گاؤں کے اندر دکان نہیں کھولیں گے، یہاں پر ہمارا اپنا کاروبار ہے، اگر کھولنی ہے تو گاؤں کی شروعات میں جو جگہ ہے جہاں پر اور بھی جیسے سبزیوں والے بھی ہوتے ہیں، بہت سے لوگ ہوتے ہیں، تو وہاں پر اپنی دکان بنا لے۔ میں نے ان سے لڑائی مول نہیں لی اور میں نے دکان گاؤں کے اندر کے بجائے باہر ایک جگہ تھی وہاں پر بنا لی۔ ایک بہت بڑا درخت تھا جس کے نیچے میں نے اپنی لکڑی کی باقاعدہ ایک دکان بنوائی اور پیچھے ایک کمرہ بھی بنوایا۔ وہاں پر مجھے فائدہ یہ ہوا کہ وہاں سے گزرنے والے اکثر مسافر بھی اپنے رشتہ داروں کے لیے میری دیسی گھی کی بنی ہوئی مزیدار مٹھائیاں لے کر جایا کرتے تھے۔ ایک دفعہ ایسا ہوا، شام ہو گئی، میرے پاس کچھ شادی کا آرڈر تھا، میں وہ پورا کر رہا تھا، تو وہ لوگ بس مٹھائی لینے آنے ہی والے تھے، میں ان کے ہی انتظار میں تھا۔ ان لوگوں کو آتے آتے مغرب ہو گئی، جبکہ میں اتنی دیر تک وہاں پر اپنی دکان نہیں کھول کر رکھتا تھا۔ ایک تو چلتا راستہ تھا، یہ بھی ڈر ہوتا تھا کوئی چوری چکاری والا کام نہ ہو جائے۔ خیر کافی دیر انتظار کے بعد وہ لوگ آ گئے اور میں نے ان کو ان کی مٹھائی دے دی اور وہ لوگ چلے گئے۔ اب میں نے جلدی جلدی دکان بند کی اور وہاں سے نکلنے ہی والا تھا کہ مجھے ویرانے والی سائڈ سے کسی نے پکارنا شروع کر دیا، رکو ابھی ہمارے لیے رک جاؤ۔ مجھے لگا کہ بس آج تو میں نہیں بچوں گا، آج تو شاید مجھے لوٹنے والے پہنچ گئے ہیں۔ ابھی اس سے پہلے کہ میں وہاں سے نکلتا وہ بالکل میرے قریب آ گئے، جن میں 2 مرد اور 3 عورتیں تھیں۔ انہوں نے کہا کہ تمہیں کب سے روک رہے ہیں، رک جاؤ، ہمیں مٹھائی چاہیے اور ہم مٹھائی لے کر ہی جائیں گے۔ ان کا لہجہ ایسا تھا جیسے کوئی حق مانا لہجہ ہوتا ہے۔ میں نے کہا کہ بھائی صاحب دکان بند ہو گئی ہے، آپ کل آئیے گا۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ دکان سے مٹھائی دیتے ہو یا ابھی اس کو آگ لگا دیں۔ وہ کہتے ہیں کہ میں ان کے چہرے دیکھ کر تھوڑا سا ڈر گیا، کیونکہ ان کے چہرے انسانوں جیسے بالکل بھی نہیں لگ رہے تھے۔ ان کی آنکھوں میں اور ان کے جو بھویں تھے ان میں بہت زیادہ گیپ تھا، اور سب سے بڑی بات ان کے ہاتھوں کی انگلیاں صرف 4 تھیں۔ یہ جنات کی ایک واحد نشانی ہوتی ہے، جب وہ انسانی روپ میں آتے ہیں تو ان کا انگوٹھا نہیں ہوتا۔ عورتیں جو تھیں وہ ایک عجیب و غریب بولی بول رہی تھیں، تو میں بہت ڈر گیا اور میں نے جلدی سے اپنی مٹھائی کی دکان کھولی۔ انہوں نے میری مٹھائی
सारी दुकान में जितनी भी मिठाई थी सारी ले ली और मुझे पैसे देकर जैसे ही वो, अभी मैं उधर ही खड़ा हूं, मैं हैरानगी से सब कुछ देख रहा हूं, मेरी आंखों से वो चलते चलते ही ओझल हो गए उन्हीं वीरानों में। उसके बाद अभी भी मेरी दुकान वहीं पर है, लेकिन मैं बहुत ज्यादा डरता हूँ। कभी कभार अगर मगरिब हो जाए तो मैं दुकान बंद करने लगता हूँ तो वो उस तरफ से फिर आवाजें आती हैं, और कभी कभार एक बूढ़ी औरत आती है जो बहुत ज्यादा ज़ईफ है, झुकी हुई है, और वो मेरे से बहुत ज्यादा मिठाई भी लेके जाती है। अब मुझे डर लगता है, मैं वहां से अपनी दुकान खत्म करना चाहता हूँ, लेकिन मेरे दिल पर एक खौफ सवार है कि कहीं ये जिन्नात मुझे नुकसान ना दे दें। अगर मैंने दुकान खत्म कर दी तो कहीं वो मेरे पीछे मेरे घर तक ना आ जाए। इसलिए मैं आपके पास हाजिर हूँ कि मेरी मदद करें, मैं क्या करूँ। शाह साहब ने सारी बात सुनी। शाह साहब ने कहा कि अगर तुम्हें दुकान खत्म करनी ही है तो एकदम से ना करो, पहले तो अपनी दुकान का टाइम बदलो, मगरिब तक तुमने वहां पर रुकना ही नहीं है, और ये एक तावीज है, जिस तरह के ऊपर, यानी तुम्हारी जहां पर दुकान है उस तरह के ऊपर इस तावीज को बांध दो। अगर इसके बांधने के बाद वो जिन्नात ना आए, तुमने एक दिन मगरिब तक रुकना है, तो फिर तुम वहां से दुकान खत्म कर सकते हो। लेकिन अगर इस तावीज के बावजूद तुम्हें वीराने से आवाज आए या फिर कोई दिखाई दे या कोई हमले की कोशिश करे, तो फिर तुमने आहिस्ता आहिस्ता से दुकान बंद करनी है, क्योंकि बाज़ तुम्हारा खदशा ठीक है, ये जिन्नात घर तक भी पहुंच जाते हैं अगर एक इंसान से ये कुछ लेने देने लग जाए तो। उसके बाद वो आदमी चला गया और तकरीबन 3 दिन के बाद फिर आया। उसने आकर कहा कि जैसे ही आपसे मैं तावीज लेकर गया और मैंने जाकर वो तावीज अपनी दुकान पर बांध दिया, आज मैं मगरिब तक रुका रहा, लेकिन ना तो मुझे वीराने से कोई आवाज आई और ना ही कोई जाहिर हुआ। जबकि उस रात के बाद कोई ऐसा दिन नहीं था जब मैं मगरिब तक रुकता था तो उस तरफ से वीराने से कोई बूढ़ी औरत, कोई बच्चा या कोई शख्स नहीं आता था। जबकि दिन के टाइम मालूमात के बाद मुझे पता चला कि उस तरफ तो कोई आबादी ही नहीं है, वहां तो सिर्फ वीराने हैं, सिर्फ और सिर्फ वीराने। तो अब मेरे लिए क्या हुक्म है? मैं 2 दिन रुका हूँ, वहां पर कोई भी नहीं आया। शाह साहब ने कहा कि ठीक है, बेहतर यही है कि दुकान को ख़त्म कर दो, क्योंकि बाज़ औक़ात आने वाले वक्त में ये जिन्नात उस तरफ पर भी बसेरा कर सकते हैं जहां पर तुम्हारी दुकान है, और फिर तुम्हारे लिए मुसीबत भी बन सकती है। इस तरह से उस हलवाई ने गाँव के उस हदूद से जहां पर एक ट्रक के पास उसने दुकान बनाई थी उसको ख़त्म कर दिया। ये नाना जी ने हमें उस हलवाई की कहानी बताई। बहुत शुक्रिया जुल्फ़कार आपका। जिसमें मैंने अक्सर लोगों को देखा है, जैसे हम लोग भी अपने रोड से आते हैं तो बाहर इतने इतने घने दरख्तों के नीचे लोगों ने फलों की दुकानें बनाई हुई है, ठेले लगाए हुए हैं। मैं हैरान होती हूँ, चले ये तो जैसे चलते रास्ते हैं, यहाँ पर तो ट्रैफिक होती है, आबादी होती है, लेकिन अगर हम लोग दूर दराज इलाकों में भी जाएं तो अक्सर आप लोगों ने देखा होगा बिल्कुल बैक साइड पर वीराने होते हैं, और वहाँ पर जैसे खाने पीने की दुकानें, फलों की दुकानें होती हैं या ऐसे कुछ होते हैं। तो कहीं ना कहीं ऐसे लोगों के साथ ये मामला तो होते ही होंगे, क्योंकि अक्सर जिन्नात अपना आप जाहिर करते हैं। खाने पीने की चीज़ें जहाँ पर हों, मिठाइयों पर तो लाजमी ही आते हैं, तो इसीलिए जो मिठाई की दुकानें वो ज़्यादातर गांव के भी बाज़ारों में ही होती हैं, बल्कि होनी ही वहाँ पर चाहिए। आबादियों में होंगी तो वहाँ पर जिन्नात इस तरह से अपना आप जाहिर नहीं कर सकते जैसे वो वीरानों में करते हैं। तो ये थी नाना जी की कहानी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होंगी। आप लोग भी अपने ग्रैंड पेरेंट्स की कहानियाँ शेयर कर सकते हैं, जैसे आज फारूक ने की, वो मैं अपने इस चैनल पर ज़रूर ऑन एयर करूँगी। आप लोग मुझे ज़रूर शेयर किया करें और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आप लोगों को मेरे चैनल की कहानियाँ कैसी लगती हैं, और अगर आप लोगों को मेरे चैनल की कहानियाँ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल की कहानियों को लाइक किया करें, कमेंट किया करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें, क्योंकि जब आप सब्सक्राइब करते हैं तो उससे मुझे बहुत हौसला मिलता है कि मैं नई कहानियाँ लेकर आऊँ। ये थी जी आज की कहानी। इंशाल्लाह परसों फिर मुलाकात होगी नाना जी की किसी नई खौफनाक कहानी में। जहाँ रहे खुश रहें। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।